इजिप्ट एक ऐसा मुल्क जो दुनिया की सबसे कदीम सिविलाइजेशंस में से एक है। पिरामिड्स, नाइल, क्लियोपेट्रा और फेरोस की दास्तान, ये सब सुनकर हमें एक रोशन और ताकतवर माजी की तस्वीर दिखाई देती है, लेकिन इसी रोशन तस्वीर के पीछे एक गहरा सियासी अंधेरा छुपा है। वो अंधेरा जो आवाज़ों को दबा देता है, हकीकतों को छुपा देता है और इंसाफ मांगने वालों को सलाखों के पीछे धकेल देता है। और इसी अंधेरे में एक आवाज़ ने सर उठाने की हिम्मत की, जिसका नाम है अला अब्दुल फत्ताह। अला 1981 में कायरो इजिप्ट में पैदा हुए, एक ऐसे घर में जहां इंसाफ और हक के लिए लड़ना सिर्फ एक थ्योरी नहीं था बल्कि जीने का एक तरीका था। उनके वालिद अहमद सैफ इजिप्ट के एक मशहूर ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट और लॉयर थे, और वालिदा लैला सैफ एक प्रोफेसर होने के साथ साथ खुद भी एक मशहूर वीमेन राइट्स एक्टिविस्ट थी। मतलब अला के लिए इनकलाब कोई नई बात नहीं थी, उनके घर के माहौल ने उनके खून में रेजिस्टेंस भर दी थी। फिर 2000 के बाद जब इंटरनेट और ब्लॉगिंग का सिलसिला शुरू हुआ तो अला और उनकी बीवी मनाल ने manala.net के नाम से एक ब्लॉग बनाया, जहां सेंसरशिप के खिलाफ लिखा जाता, हकूक की बात होती और अवाम के मसाइल उजागर किए जाते। देखते ही देखते ये ब्लॉग सिर्फ एक वेबसाइट नहीं रहा बल्कि एक पूरी मूवमेंट बन गया। 2010 के बाद पूरी अरब दुनिया में लोगों ने आमरीत के जुल्म के खिलाफ आवाज उठानी शुरू कर दी, जिसका आगाज हुआ तुनीजिया से, जब एक स्ट्रीट वेंडर मोहम्मद बूअजीजी ने अपने आप को आग लगा दी। आखिर ऐसा हुआ क्यों वो अपने आप को आग लगाने पर मजबूर हुआ? इसकी वजह थी तुनीजिया की लोकल पुलिस का जुल्म और नाइंसाफी। पुलिस हमेशा उससे रिश्वत मांगती थी, और जब वो रिश्वत ना दे पाता था तो ना सिर्फ उसका सामान जब्त कर लेती थी बल्कि उसकी तजलील भी करती थी। ये जुल्म का सिलसिला इतना बढ़ता गया कि एक दिन वो खुद को आग लगाने पर मजबूर हो गया। He set himself on fire. Muhammad died a few weeks later. उसके साथ हुए जुल्म ने पूरी तुनीजिया की आवाम को जगा दिया और लोग अपने हकूक के लिए आवाज उठाना शुरू हो गए। देखते ही देखते तमाम अरब कंट्रीज में ऑटोक्रेसी के खिलाफ मूवमेंट शुरू हुई, जिन्हें द अरब स्प्रिंग्स कहा जाता है। लोगों को समझ आया कि जब हुकूमत की नाइंसाफियां हद से बढ़ जाएं और अवाम एक होकर अपनी आवाज बुलंद करे तो इनकलाब लाना मुमकिन है। यही पैगाम अला और उस जैसे एक्टिविस्ट तक पहुंचा और उन्होंने इजिप्ट में आवाज उठानी शुरू की। 2011 वो साल जिसने पूरे इजिप्ट को हिलाकर रख दिया। कायरो के तहरीर स्क्वायर में लाखों लोग इकट्ठे हुए और नारा एक ही था, ब्रेड, फ्रीडम, सोशल जस्टिस। होस्नी मुबारक का 30 साल हुकूमत का तख्ता उलट गया। इस तहरीक में अला अब्दुल फत्ताह का चेहरा रेजिस्टेंस का एक सिंबल बन गया, डिजिटल और ग्राउंड दोनों लेवल पर रेवोल्यूशन का एक हीरो। उसने आर्मी और सरकारी इदारों को ओपनली क्रिटिसाइज किया, क्योंकि मुबारक के बाद भी मिलिट्री और सिक्योरिटी फोर्सेस का जुल्म और करप्शन जारी था। अला का मानना था कि सिर्फ मुबारक की हुकूमत गिरना काफी नहीं, असल इनकलाब तब आएगा जब अवाम को उनके हकूक मिलेंगे, मुल्क से नाइंसाफी, बर्बरियत और करप्शन का खात्मा होगा, और सबसे अहम जब आर्मी और सिक्योरिटी फोर्सेस की बेजा मुदाखलत और लामहदूद अख्तियारात का खात्मा होगा। लोग कहते थे they tried to bury us, but they didn't know we were seeds। और वाकई अला की रूह को कैद करना मुमकिन नहीं था, लेकिन 2011 के प्रोटेस्ट के बाद उसे अरेस्ट किया गया और जेल भेज दिया गया, सिर्फ इसलिए क्योंकि उसने आर्मी की पॉलिसीज और उनके कंट्रोल के तरीकों को ओपनली चैलेंज किया और अवाम को जगाया कि डेमोक्रेसी और ट्रांसपेरेंसी के लिए आवाज उठाना जरूरी है। – 2013 के बाद जब जनरल अब्दुल फत्ताह सीसी ने कंट्रोल संभाला तो रिप्रेशन और बढ़ गया। मतलब हर वो आवाज़ जो हक और इंसाफ की बात करती थी उसे हमेशा के लिए खामोश करवा दिया जाता। जर्नलिस्ट, एक्टिविस्ट और आम लोग जो सिर्फ डेमोक्रेसी और फ्रीडम की बात करते थे, उन पर फेक केसेस बनाए गए। अला अब्दुल फत्ताह पर फेक प्रोपागेंडा के तहत कई इल्ज़ामात लगाए गए, जैसे कि इल्लीगल प्रोटेस्ट,
فالس نیوز اسپریڈ کرنا اور حتیٰ کہ ٹیررزم سپورٹ. لیکن ہر انٹرنیشنل ہیومن رائٹس گروپ کا کہنا تھا کہ یہ سب فیبریکیٹڈ چارجز ہیں. علا اپنی جوانی کا ایک طویل عرصہ جیل کی دیواروں کے اندر گزارتے رہے، لیکن انہی دیواروں کے اندر انہوں نے لکھنے کا سلسلہ شروع کیا. اپنے لیٹرز اور ایسیز اکٹھے کیے جو بعد میں دنیا میں ایک مشہور کتاب کے طور پر سامنے آئے، جس کا نام تھا You Have Not Yet Been Defeated. اس کتاب میں علا اپنی سیاسی سوچ اور قید کے دنوں کا ذکر کرتے ہیں، جہاں وہ حکومتی جبر، سوشل میڈیا کی طاقت اور ایجپٹ میں عرب اسپرنگ کے بعد آنے والی انسانی حقوق کی تحریکوں پر روشنی ڈالتے ہیں. اس کتاب کا پیغام ہے کہ انسانی جذبے اور سچائی کی آواز کو کبھی خاموش نہیں کیا جا سکتا. یہی وجہ ہے کہ جس وقت ایجپٹ میں علا کی تصویر ایک کرمنل کی بنائی جا رہی تھی، اس وقت وہ پوری دنیا کے لیے ایک فریڈم فائٹر بن رہا تھا. ایمنیسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹس واچ اور یونائٹڈ نیشنز بار بار ان کی ریلیز کی ڈیمانڈ کرتے رہے. 2022 میں جب ایجپٹ نے COP27 کلائمیٹ سمٹ ہوسٹ کی، تب بھی علا کی کہانی سامنے آئی، کیونکہ وہ ہنگر اسٹرائک پر تھے، صرف پانی پی کر زندہ رہنے کی کوشش. Right now, all we know is that Alex stopped drinking water 50 hours ago. We don't know where he is. We don't know if he's alive. My mother waited outside the prison gates for 10 hours yesterday for her weekly letter. They didn't give her one. She's back at those gates right now. ایک ڈیسپریٹ کال فار ہیلپ، ایک ریمائنڈر کہ دنیا انہیں بھول نہ جائے. ان کی بہن ثنا اور ماں لیلا سیف نے دنیا بھر میں پروٹیسٹ کیے. سوشل میڈیا پر فری علا ایک نعرہ بن گیا، لیکن پھر بھی ایجپٹ کی گورنمنٹ نے انہیں قید رکھا. اور پھر 22 ستمبر 2025 ایک خبر جو پوری دنیا میں پھیل گئی. ایجپٹ نے اپنا سب سے مشہور پولیٹیکل پریزنر ریلیز کر دیا. علا عبد الفتاح کو پارڈن مل گیا، یعنی گورنمنٹ نے ان کی سزا ختم کر دی اور انہیں جیل سے رہا کر دیا. جب وہ جیل سے باہر آئے تو دنیا بھر کے نیوز پیپرز میں ہیڈ لائنز لکھی گئیں، ایجپٹ فریز اٹس موسٹ فیمس پولیٹیکل پریزنر. لیکن سوال یہ ہے، کیا وہ واقعی آزاد ہیں؟ کیا ایک ایسا ملک جو اپنے کرٹکس کو جیل میں ڈالتا ہے کبھی انہیں بولنے کی آزادی دے گا؟ یا پھر یہ ریلیز صرف ایک سیاسی سٹنٹ ہے دنیا کو دکھانے کے لیے؟ علا خود کہتے ہیں کہ ان کی لڑائی ابھی ختم نہیں ہوئی. ان کی زندگی ایک علامت ہے جو ڈکٹیٹرشپ کے خلاف آواز اٹھاتی رہے گی. جب ہم علا کی زندگی کو گلوبل کانٹیکسٹ میں دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لیک آف فریڈم آف اسپیچ صرف ایجپٹ کا مسئلہ نہیں بلکہ پوری دنیا کا چیلنج ہے. علا کی کہانی یہ پیغام دیتی ہے کہ جب تک ظلم جاری رہے گا تب تک ظلم کے خلاف آواز اٹھانے والے ہر دور میں پیدا ہوتے رہیں گے. تاریخ گواہ ہے کہ جب لوگ ایک ہو کر اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تب کوئی بھی حکومت انہیں دبا نہیں سکتی، چاہے وہ ایران ہو، سیریا، لیبیا، یمن، ایجپٹ، بنگلہ دیش، انڈونیشیا، لبنان یا پاکستان. حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ سبق لینا چاہیے کہ جب ظلم حد سے بڑھ جاتا ہے تو آخر مٹ ہی جاتا ہے. کسی ایک انسان کو تو خاموش کرنا ممکن ہے، لیکن اس کے نظریے کو کبھی مٹایا نہیں جا سکتا. علا کی زندگی ایک ڈاکیومنٹری نہیں، ایک زندہ مثال ہے. ایک ایسی مثال کہ آزادی کے لیے لڑائی کبھی ختم نہیں ہوتی، اور جب تک دنیا میں انصاف کے لیے آواز اٹھانے والے لوگ موجود ہیں تب تک ان کی آوازوں کو کوئی جیل، کوئی حکومت اور کوئی ڈکٹیٹر خاموش نہیں کر سکتا.